सुनाऊं कुछ वाकयात। अल्लाह की कसम यहाँ पे लगेगा शाम गरीबा चल रही है। मैं अगर आपको सहाबा के वाकया सुनाऊं किस तरीके से लोगों को अपने जिस्म किससे काट काट के दिए लोगों ने, जाने दिए कि इसको ना मरने देना। ये स्ट्रेंजर आदमी आया है बेचारा फंसा हुआ है, किससे गलती से बंदा मार गया। अबू जर गफारी कहते उमर बिन खत्ताब ने कहा गारंटी देगा तू इसकी, बंदे से कत्ल हो गया था, कहता इसने मुझे पत्थर मारे, मैंने वापस इसको पत्थर मारा तो ये मर गया। तो उमर बिन खत्ताब ने कहा कसास तो होगा तेरा, उस लड़के के दो बेटे आए हुए तेरे पास, बाप का कत्ल हुआ तेरा, एक्सीडेंटल डेथ स्टिल डेथ, तुझे कसास तो देना पड़ेगा। तो कहता है मेरे बीवी बच्चे में मुसाफिर हूं, मैं छोड़ के आया हूं, मुझे खाली 2 दिन दे दे, मैं उनको जाके बताऊं कि मरने लगा हूं। उनको पता होना चाहिए बाप मर गया, उनको कैसे जाने देते। फिर अबू जर गफारी ने क्या कहा, बैठे हुए थे, अबू बकर खत्ताब ने कहा यार मैं तुझे कैसे जाने दूं, गारंटी है। कहता मैं कैसे गारंटी दूं, मैं तो किसी को जानते ही नहीं होते। अबू जर गफारी कहते मैं देता हूं उसकी गारंटी। आपको मैं बता नहीं सकता हूं, उमर खत्ताब खुद कहते हैं कि मेरे पे वो जो 2 दिन गुजरे हैं ना, वो 2 दिन मेरी लाइफ की एक तरफ और वो गम एक तरफ कि अबू जर गफारी कल मरने वाला है। जब वो बंदा वापस आया ना, क्योंकि वो भी सच्चा आदमी था, वापस आया तो साहबा ने जश्न मनाया कि अबू जर गफारी बच गया। इतना रहम था उसमें कि मेरी मेरे से कोई बंदा मारा है। और अबू जर गफारी में इतना रहम था कि यार इस बंदे के बीवी बच्चे बेचारे पता ही नहीं किसी को कि गलती से बंदा मार गया और वो पीछे बैठे वेट कर रहे हैं, कोई इसकी गारंटी नहीं ले रहा, स्ट्रेंजर ही गारंटी दे रहे। मैं आपको बता नहीं सकता हूँ नबी अलैहिस्सलाम ने सहाबा को किस मोड़ की सांचे में डाल दिया। हम एक वीजा नहीं पहुंच गए ना तो दुनिया पूरी की पूरी कस्टमर सर्विस के भी, सिंपैथी के भी, एम्पैथी के भी स्टैंडर्ड हमसे ले रही हो। फिर उमर बिन खत्ताब ने खुद पूछा है कि जब तुझे पता ना तू निकल के भाग गया, वापस कैसे आया। उसने फिर 4 पॉइंट बताए हैं, वो पढ़े जरा, आपको पता चले कि इस्लाम में मुसलमान किस तरीके से दूसरे की फिक्र करता है कि मेरे पीछे वो बंदा मर रहा है सिर्फ इसलिए रो रहा है, और उमर बिन खत्ताब भी रो रहे हैं, अबू जर गफारी रो रहे हैं, वो बंदा रो रहा है कि हो क्या रहा है वाकया। ये भी होता है इंसानों के साथ, इस लेवल के ऊपर भी ट्रस्ट डेवलप होता है स्ट्रेंजर्स के साथ। अंदर की आवाजें सारी हम सबको पसंद है, वरना ना पसंद होती। ये वाकया सुन के हम सबको पसंद आता, अंदर की आवाज है। अल्लाह ने बनाया हमें अंदर से ऐसे ही है। वो माँ बाप ने घुमा दिया हमें, या अंकल ने घुमा दिया कि नहीं, वो कौवे की नहीं कहानी सुनिए ना, वो ये आपके इलाके की कहानी है। वो एक कौवा जो है ना, एक कौवी अपने बच्चे को ट्रेन कर रही होती, कहती बेटा जब इंसान ना पत्थर उठाए ना, तो जैसे वो पत्थर उठाए उड़ जाए, भाग जाए। तो कहता है अम्मी अगर उसके पास पहले ही पत्थर हो तो उसकी अम्मा कहती तू सही कौवे का बच्चा है कि तू ट्रेन है। हमारे साथ भी वही हो रहा है। हर चीज को आप खुद बताएं, आप मुझे 10,000 रुपए दे, ठीक है, और मैं कहूँ मैं हफ्ते बाद वापस करता हूँ, कैसे हफ्ता गुजरेगा पता नहीं। बातें तो यूट्यूब शूट्यूब पे वीडियो करता है, हफ्ते में बंदा कैसा है। ट्रस्ट डेवलप ही नहीं हो सकता ना। हमारे पूरे के पूरे कल्चर में सिनिसिज्म कहते हैं इसको, सिनिक बना दिया गया, साइकोलॉजी करप्ट है हमारी। हम साबित भी हारे, हम सावा भी ट्रस्ट न करते हैं, हम इस लेवल पे डुबकी लग चुकी है हमारा। इसमें तो कोई शक ही नहीं है, कोई शक ही नहीं है कि पाकिस्तान अस्पताल, अदालत, पुलिस स्टेशन, ये 3 वो जगह हैं जहां पे अबू जहल में जाके कहेगा ओए तुम नहीं बचने वाले। अबू लहब ने भी कहना है कि यार अल्लाह अल्लाह ऐसा बुरा हाल मैंने आज पहले दफा देखा। अबू लहब भी ऐसे अस्पतालों में ना जाए, ठीक है, क्योंकि उससे बदसलूकी जिस लेवल पर उसने कभी सोची नहीं। अदालतें, पुलिस और अस्पताल, और ये वो 3 जगह जो कि दीन चलाता होता है, मजहब से 3 जगह नहीं चलती होती। आप मुझे बताएं कलमा, नमाज, रोजा, ज़कात, हज में अस्पताल कैसे ठीक होते हैं, पुलिस वाले कैसे ठीक होते हैं कलमा, नमाज, रोजा, ज़कात, हज से, अदालतें कैसे ठीक होती हैं। तो आप जब तक 5 वक्ती रहेंगे तो अस्पतालों में आपको मारते रहेंगे वो लोग। जब तक आप दीन पे नहीं आएंगे तब तक आपके इलाके का अस्पताल इस तरह की कर रहा, पूरे इलाके ने आके अस्पताल को आगे लगा दी कि तुम कितनी जगह बैठे हो, इंसानों के जिंदगी के जामिन हो और इंसानों को तंग करते हो। मेरे यहां से गुजरते वक्त यहां अगर एक बंदा छोटी सी बच्ची को अगवा करके जा रहा हूं और मैं खड़ा देख रहा हूं, तो मेरा इस्लाम, मेरा नबी इस्लाम से ताल्लुक निकालूंगा मैं अपने आप को। शर्म नहीं आएगी मोहम्मद का नाम लेते हुए मुझे कि मेरे सामने कोई बच्ची अगवा होगी और मैं खड़ा देखता रह गया। और यहाँ पे हम क्या कहते हैं, उससे भी आगे की वीडियो कल मेरी लाइक्स बढ़ेंगी, समझ रहे। तो ये दीन जब तक नहीं आएगा ना अदालतें ठीक होने वाली हैं,
نہ اسپتال نہ پولیس والے، یہ صرف دینی امور ہیں جو کہ امام، اور یہ تینوں دینی امور ہی چلا رہے ہیں۔ آپ دین اسلام پہ آئیں گے تو آپ دیکھیں گے آپ نے جو اسٹینڈرڈ رکھا نا بڑا لو ہے۔ آپ کو میں بتا دوں نا کہ اسلامی اسٹینڈرڈ پہ سروس کیسے دیتے ہیں، ایمپتھی کہتے ہیں کسے ہیں، رحم جو ہے، رحم کا مادہ، جانے دیتے ہیں لوگ، اپنی جانیں آگے دیتے ہیں۔ میں السلام علیکم اینڈ دس می فیصل یہاں آئی ہوپ آپ سب میرے جیسے ہوں گے۔ اس ویڈیو میں بیسیکلی شیخ ہم ایمپتھی اور سمپتھی کے بارے میں بات کریں، لائک کہ جو انسان کے اندر ایک ہمدردی کا جذبہ ہوتا ہے وہ انسان کو ایک انسان بناتا ہے۔ صحابہ میں دیکھا جائے تو یہ چیز اتنی زیادہ ایلیمنٹ پایا جاتا تھا کہ وہ ایک دوسرے کے لیے جانیں دینے لگ جاتے تھے فار دا سیک آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ۔ اور مگر ہمارے اس سوسائٹی میں دیکھا جائے تو اتنا زیادہ می مائی سیلف کے اندر ہمیں کنجسٹڈ فیلنگ کے تھرو اتنا زیادہ وہ کر دیا گیا ہے کہ ہم اپنے علاوہ کسی اور کو دیکھتے ہی نہیں ہیں۔ ہاں یہ بھی ایک چیز ہوتی ہے کہ آپ نے اپنے گھر کو تو آف کورس ہینڈل کرنا ہی ہوتا ہے، بٹ یو ہیو ٹو سرچ آؤٹ کہ آپ کس بندے کو آپ کو ضرورت ہے اور آپ کہاں پہ جا کے آپ اپنا رول پرفارم کر سکتے ہو۔ بہت سے لوگ یہ کلیم کرتے ہیں کہ لائک کہ فرسٹ پریورٹی از آور ہاؤس، کے جس میں ہمارے جو بھی ممبر رہ رہے ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں، تو ٹھیک ہے، اٹس نیچرل فیکٹر کہ آپ ان کو کر رہے ہو، مگر دوسری رسپانسبلٹی بھی تو کی ہے نا کسی کی۔ آپ اپنے اس لائف سرکل میں اتنے زیادہ انووک ہو کے رہ گئے ہو کہ آپ کو دوسروں کو کوئی خبر ہی نہیں ہے، آپ کو سوسائٹی، آپ کو اپنے ہمسایوں کا نہیں پتہ کہ ان کے گھر میں کیا چل رہا ہے، لائک ان کے کیا معاملات ہیں، وہ کس طرح سروائیو کر رہے ہیں چیزوں کو۔ ہم اتنے زیادہ مٹیریلسٹک، آج کل مٹیریلسٹک دور میں اتنے زیادہ ڈی سینسٹائز ہو چکے ہیں کہ ہمارے پاس دوسروں کے لیے ٹائم ہی نہیں ہے۔ اور جو مسلمان ہوتا ہے وہ ہمیشہ، میں بار بار یہ بات کہتا ہوں کہ مسلمان ہمیشہ دوسروں کا ٹھیکہ لیتا ہے، دوسروں کی ذمہ داری لیتا ہے۔ ایک مسلمان میں اور کافر میں یہی تو چیز کا فرق ہوتا ہے کہ اس کا بہت پرپس جو سا ہوتا ہے، جو آبجیکٹیو ہوتا ہے بہت ہیوی لیول کا ہوتا ہے، وہ بہت ہی پرائم لیول پہ جا کے چیزوں کو فائنڈ آؤٹ کر رہا ہوتا ہے اور ان کو ٹیکل کرنے کی کوشش کرتا ہے، ایون دو کہ وہ اس کی چیزیں اس کے ریڈار میں آ رہی ہوں یا نہ آ رہی ہوں۔ آئی ایم ناٹ سیئنگ دس کہ آپ کسی کے پرسنل میٹر میں انٹرفیئر کرنے لگ جائیں۔ ہر بندے کی ایک اپنی پرسنل لائف بھی ہوتی ہے، ایک نو گو ایریا بھی ہوتا ہے۔ یو نیور ہیو ٹو کراس دا لائن، ہمیشہ ایک لائن ڈرا کریں، اس کے لائن میں رہ کے دوسروں کا وہ کریں، مگر یہ بھی نہیں ہے کہ آپ کے سامنے ایک غلط کام ہو رہا ہے آپ اس کے پہ ایک گنگا شیطان بن کے بیٹھ جائیں اور اپنا رول پرفارم نہ کریں، یہ مسلمان کو چیز دیکھنی دیتی ہے۔ اور دوسری بات جو شیخ اس ویڈیو میں کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ اگر پاکستان کو آپ نے ٹیکل کرنا ہے نا، پاکستان کو آپ نے ایک ٹریک پہ لے کے آنا، سو آپ کو یہ چیز سمجھنی پڑے گی کہ پورا پاکستان آپ کے ذمہ ہے۔ مسلمان کبھی بھی پلے گیم نہیں کرتا ہے کہ میری وجہ سے فلاں چیز ہو رہی ہے، میری وجہ سے یہ چیز ہو رہی ہے۔ اگر آپ اپنی سوسائٹی میں اپنی مسجد کو ہی نوبلائز کر لیتے ہو نا، اپنے ایریا کو ہی نوبلائز کر لیتے ہو، تو اللہ آپ کے اندر یہ کریڈیبلٹی ڈال دیتے ہیں کہ آپ دوسروں کی اور زیادہ وہ کرنے لگ جاتے ہو، اور ایٹ اے ٹائم ایک ایسا وقت آ جاتا ہے کہ آپ جیسے ہزاروں کھڑے ہو جاتے ہیں، اور پھر جا کے کوئی میجر چینج آتا ہے۔ اور یہ جو میجر چینج ہوتا ہے یہ ہمیشہ سے ہی ایک یوز سے آ رہا ہے۔ ہم کبھی بھی نواز شریف سے اور ریاست ادارے سے یہ چیز ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے ہیں کہ وہ سم تھنگ آؤٹ آف دا باکس جا کے کوئی چیز ہمارے لیے کریں گے۔ ان کے لیے تو اتنا وہ ہے ہی نہیں، اتنے اندر انٹلیکٹ نہیں ہے کہ وہ پورے قوم کی ذمہ داری لے سکیں۔